आला हजरत सरकार ने इसी रवायत के तहत ये शेर पढ़ा है कि सुबह तैबा में हुई फटता है बड़ा नूर का, अरे सदका लेने नूर का आया है तारा नूर का। और यहीं तक महदूद नहीं है, हजरत आमिना का बयान है और विलादत रसूल के वक़्त जो मक्का की औरतें आमिना के घर में मौजूद थी उन औरतों का बयान है, हजरत दाई हलीमा का बयान है, हलीमा सादिया का बयान है कि मुस्तफा जाने रहमत के जिस्म पाक से खुशबू निकला करती थी। अल्लाह अल्लाह। हजरत आमिना कहती है कि मेरा बेटा जब मोहम्मद इस दुनिया में तशरीफ लाया ना तो मुस्तफा के चेहरे से ऐसा नूर जाहिर हुआ जिस नूर के जरिए से मेरा पूरा घर बुक़ाए नूर बन गया, यानी नूर से मामूर बन गया। आला हज़रत सरकार ने इसी को लिखा है कि या रसूल अल्लाह तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है आईने नूर तेरा सब घराना नूर का। अज़ीज़ान गिरामी, अब दाई हलीमा और आपकी वालिदा आमिना का बयान सुनिए। हजरत आमिना कहती है कि मेरे शहजादे मोहम्मद के बदन से नूर भी निकल रहा था और खुशबू भी निकल रही थी, और वो खुशबू इतनी तेज थी कि मेरे पूरे घर के कोने कोने को महका रही थी। अब हजरत हलीमा सादिया का बयान सुनिए। हजरत हलीमा कहती है कि मैं अब्दुल्लाह के दुर्रे यतीम, हम गरीबों के आका जनाबे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को लेकर के मैं मक्का से कबीले साद की तरफ चली हूँ। जब कबीले साद की तरफ बढ़ी हूँ तो मुस्तफा जाने रहमत को लेकर के जिस गली से मैं गुजरा करती थी वो गली खुशबूदार हो जाया करती थी, जिस करिए से गुजरा करती थी वो करिया खुशबूदार हो जाया करता था, जिस शहर से गुजरा करती थी वो शहर खुशबूदार हो जाया करता था, जिस पहाड़ी से गुजरती थी वो पहाड़ी खुशबूदार हो जाया करती थी। लोगों ने कहा ए हलीमा सादिया बात समझ में नहीं आ रही है, ऐसा लग रहा है, ऐसा महसूस हो रहा है कि मक्का जाने के बाद तूने बड़ी कीमती खुशबू हासिल किया है, बड़ी कीमती खुशबू दस्तयाब किया है, जिसके जरिए से जिस गली से गुजर रही हो वो गलियां महकती हुई नजर आ रही है, वो कूचे महकते हुए नजर आ रहे हैं, वो तैयार महकता हुआ नजर आ रहा है, वो इलाका महकता हुआ नजर आ रहा है, वो पहाड़ महकता हुआ नजर आ रहा है, वो पहाड़ी महकती हुई नजर आ रही है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। हजरत हलीमा सादिया से लोगों ने कहा ए हलीमा क्या बात है कि जिस गली से गुजर रही हो वो गली महक रही है? तो हलीमा सादिया कहती है ये कमाल है आमिना के लाल की, अरे मुस्तफा जिधर जिधर से गुजर रहे हैं उधर उधर महकता चला जा रहा है। आला हज़रत सरकार इसी की तर्जमानी करते हुए इस तरह फरमाते हैं कि उनकी महक ने दिल के गुंजे खिला दिए हैं, जिस राह चल दिए हैं कूचे बसा दिए हैं, जिस राह चल दिए हैं कूचे बसा दिए हैं। और आला हज़रत सरकार आगे फरमाते हैं कि या रसूल अल्लाह अरे चमक से बातें ऐसा पाने वाले मेरा दिल भी चमका दे, चमकाने वाले और बरसता नहीं देख कर अमरे रहमत बदों पर भी बरसा दे, बरसाने वाले। सुभान अल्लाह। ये हजरत हलीमा सादिया का बयान है। ऐसा कमाल और खूबी वाला अल्लाह ने मुस्तफा जाने रहमत को बनाया है कि वैसा कमाल और खूबी अल्लाह ने किसी और नबी को अता किया ही नहीं है। अल्लाह अल्लाह। अज़ीज़ान गिरामी, उलमा से पूछिए आपको ये उलमा बताएंगे हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने इस दुनिया में नबूवत का ताज पहना करके मबूस फरमाया। हजरत इदरीस को अल्लाह ने नबूवत अता किया, हजरत दाऊद को नबूवत अता किया, हजरत इदरीस को नबूवत अता किया, हजरत शीश को नबूवत अता किया, हजरत ज़करिया को नबूवत अता किया, हजरत दाऊद को नबूवत अता किया,
اور ان نبیوں کو اللہ نے رحمت بھی عطا کیا ہے. کسی نبی کو ایک رحمت عطا کیا ہے, کسی نبی کو 2 رحمت عطا کیا ہے, کسی نبی کو 3 رحمت عطا کیا ہے, کسی نبی کو 4 رحمت عطا کیا ہے. اللہ اکبر. لیکن باری جب آئی ہے عبداللہ کے در یتیم کی, باری آئی ہے آمنہ کے لال کی, باری آئی ہے ہم غریبوں کے غمگسار کی, تو ایک رحمت اللہ نے نہ عطا کیا, 2 رحمت عطا نہ کیا, بلکہ سر سے پاؤں تک اللہ نے مصطفیٰ کو سراپا رحمت بنایا. اور یہیں تک محدود نہیں, بلکہ اللہ نے رحمت للعالمین کا تاج زرعی سر پہ سجا کر کے اس دنیا میں مبعوث فرمایا. قرآن کہتا ہے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. عزیزان گرامی, اور شاعر کہتا ہے کہ وہ ہر عالم کی رحمت ہے, کسی عالم میں رہ جاتے, یہ ان کی مہربانی ہے کہ یہ عالم پسند آیا, یہ ان کی مہربانی ہے کہ یہ عالم پسند آیا. عزیزان گرامی, اللہ تبارک و تعالی اپنے محبوب کو بے شمار کمالات سے مالا مال فرمایا ہے. ذرا درود پاک پڑھیے. میں اپنی گفتگو کو آگے بڑھاتا ہوں. اللہم صلی علی جناب شاعر اسلام جناب شفیق اللہ بنوری تشریف لا چکے ہیں, اور جناب آشنا کلکتوی صاحب بھی آ چکے ہیں, اور شاعر ہر دل عزیز جناب جوہر بستوی صاحب کی بھی آمد ہے. میری طبیعت کچھ ناساز ہے, انشاءاللہ تعالی مزید گفتگو ہوتی ہے اور ہوتی رہے گی. بس چند لمحے کے بعد آپ کے بیچ سے رخصت ہوتا ہوں انشاءاللہ تبارک و تعالی. ایک بار ذرا محبت کے ساتھ کہیے یا رسول اللہ, یا حبیب اللہ, یا نبی اللہ. شاعر کہتا ہے کہ وہ ہر عالم کی رحمت ہے, کسی عالم میں رہ جاتے, یہ ان کی مہربانی ہے کہ یہ عالم پسند آیا. عزیزان گرامی, معجزات من معجزات اللہ, معجزات رسول اللہ, اور بے شمار معجزوں میں سے ایک معجزہ آپ کی سماعت کی تیلیت پہ رکھ کر کے میں رخصت ہوتا ہوں. جناب شمس الحق بھائی, بڑا قابل مبارک بات ہے کہ اتنی بڑی کانفرنس رسول ہاشمی کانفرنس جناب شمس بھائی نے تنہا منعقد کیا ہے. میں مبارکبادی انہیں دیتا ہوں. یہ اللہ کے ایسے برگزیدہ بندے ہیں الحمدللہ رب العالمین کہ جب رسول کی عظمت کی بات آئی ہے تو انہوں نے مال نہیں دیکھا ہے. شاید نے اسی کو کہا ہے کہ نہ, شاید نے کیا خوب کہا ہے کہ اللہ کے بندوں کے دل میں اللہ اس کے رسول کی محبت. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. حضرت علامہ مفتی رفیق القادری ثقافی صاحب قبلہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. حضرت علامہ مفتی رفیق القادری ثقافی صاحب قبلہ ناظم اعلیٰ مدرسہ برکات رضا کبیر نگر کی بھی آمد ہے. اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں بے پناہ برکت عطا فرمائے. سنیے ذرا محبت کے ساتھ. شمشیر بھائی آپ سن رہے ہیں کہ نہیں؟ ہاں توجہ سے سن لیجئے. عزیزان گرامی, بے شمار معجزوں میں سے ایک معجزہ رسول اللہ کی آپ کی سماعت کی تحلیل پہ رکھتا ہوں. عزیزان ملت اسلامیہ, آج بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ مسجد میں سیلاب آیا ہے, پانی گھس گیا ہے. معاذ اللہ رب العالمین, آپ لوگ بھی کہیے معاذ اللہ. اگر اللہ ہوتا تو مسجد کی حفاظت کرتا نا. ارے اللہ تو تھا, ہے اور ہمیشہ رہے گا. اللہ جب کچھ نہ تھا تو تھا, جب کچھ نہ ہوگا تو ہوگا. وہ ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا. اسی طریقے سے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اللہ کے ولیوں کے مزار پانی میں ڈوب گئے ہیں. اگر وہ زندہ اور کرامت والے ہوتے تو اپنی کرامت کے ذریعے سے ندی کا رخ موڑ دیتے اور پانی ان کے مزار میں نہ جانے پاتا. اے عقل کے اندھے, تمہیں معلوم نہیں ہے. عزیزان گرامی, تم سے تمہارے اگلوں نے بھی یہی دعویٰ کیا تھا کہ اگر
आप चांद को दो टुकड़ा कर दीजिए तो हम आपको अल्लाह के नबी मान लेंगे। हजरात ऐसा कहा गया कि नहीं कहा गया? रसूलुल्लाह ने उंगली का इशारा किया, चांद दो हिस्सों में मुनक़सिम हो गया, लेकिन मानने से इनकार कर दिया गया। जब मानने से तुम्हारे आका और तुम्हारे बाप दादाओं ने इनकार किया तो तुम क्या मान सकते हो? अज़ीज़ान गिरामी, इसी तरीके से एक एराबी रसूलुल्लाह की बारगाह में आया और आने के बाद कहता है कि ए अल्लाह के नबी, हमने सुना है कि अल्लाह ने आपको बेशुमार मुजज़ात अता किया है। ए अल्लाह के नबी, हमने सुना है कि जो आपकी बोली सुन लेता है वो आपका कलमा पढ़ने लगता है। मोहब्बत से बोलिए सुभान अल्लाह। ए अल्लाह के नबी, हमने सुना है कि जो आपका चेहरा देख लेता है आपका कलमा पढ़ने लगता है। जो आपके कान के हल्के असर में बैठ जाता है वो आपका कलमा पढ़ने लगता है। अल्लाह के नबी खामोश है। कहा कहना क्या चाहते हो कहो। कहा कि ए अल्लाह के नबी मोहम्मद, हम ये चाहते हैं कि हम लोग जहाँ पे खड़े हैं इसके बीच में और सामने जो एक पत्थर मौजूद है, उस पत्थर और हमारे सामने में एक पेड़ मौजूद है, एक पत्थर मौजूद है और बीच में दरिया है। ऐसा कीजिए, अगर वाकई आप अल्लाह के नबी हैं तो उस पत्थर को अपने पास जरा बुला लीजिए। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। और हलीमा सादिया कहती है कि मैं मक्का से मोहम्मद को लेकर के कबीले साथ जब चली थी ना, तो पहाड़ जब देखा था तो पहाड़ मुस्तफा को देख करके कलमा पढ़ने लगा था और दुरूदो सलाम पढ़ने लगा था। पहाड़ के कहने लगा था अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। चरिंदो परिंद कह रहे थे अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। पेड़ पौधे कह रहे थे अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। बरगो समर कह रहे थे अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। हजरात उसी राबी ने कहा, ए अल्लाह के नबी, अगर वाकई आप कमाल वाले हैं तो वो पत्थर अपने पास बुला कर दिखा दीजिए। अगर वो पत्थर आपके पास आ गया तो मैं आप पर ईमान ले आऊंगा, मैं आपका कलमा पढ़ने लगूंगा, मैं आपकी गीत गाने लगूंगा, मैं आपका इस्लाम कबूल कर लूंगा। अल्लाह अल्लाह। अब मुस्तफा जाने रहमत कहते हैं मेरा जाना तो बड़ी बात होगी, तुम जाओ पत्थर के पास और जाने के बाद उस पत्थर के करीब अपने मुंह को करना और उस पत्थर से कह देना, ए पत्थर चलो, तुम्हें अल्लाह के महबूब ने बुलाया है, तुझे आमीना के लाल ने बुलाया है, तुझे यासीन लक़ब पाने वाले पैगंबर ने बुलाया है। अल्लाह अल्लाह। उसे राबी का बयान है, जब मुस्तफा ने इतना कहा मैं उस पत्थर के करीब गया और जाकर के कहा, ए पत्थर चलो, तुझे आमीना के लाल ने बुलाया है। उस राबी का बयान है कि इतना कहना था, वो पत्थर आगे झूमता है, बाएं झूमता है, दाएं झूमता है और बाएं झूमता है और अपनी जगह से हिल करके और पानी की सतह पर तैरने लगता है और तैरते तैरते आमीना के लाल के कदमों में आकर के और मुस्तफा जाने रहमत के ऊपर हजरत इमाम अहमद रजा के ज़बानी ये कहने लगे, मुस्तफा जाने रहमत पेला को सलाम, शम्मे बज में हिदायत पेला को सलाम, जिस तरह उठ गई दम में दम आ गया, उस निगाहे हिदायत पेला को सलाम। हजरात अफजाज ज़हन को करीब कीजिए, उस राबी का बयान है कि मुस्तफा पे दुरूद व सलाम वो पत्थर पढ़ने लगा। मैंने जब ये कमाल देखा, मैंने ये मुजज़ा देखा, मैंने ये खूबी देखा, दिल मुतासिर हो गया। लेकिन फिर मैंने कहा, ए अल्लाह के नबी ऐसा कीजिए, अब इस पत्थर को इजाजत दीजिए कि ये पत्थर अपनी जगह पे चला जाए, ये पत्थर अपनी जगह पे चला जाए। अल्लाह अल्लाह। ये राबी का बयान है कि नबी का नाम सुन करके वो पत्थर जब आया था तो सीधा कद में नबी पे आ गया था, सीधा बारगाहे नबी में आ गया था, सीधा कद में रसूल पे आ गया था। लेकिन अब इजाजत दी जा रही है कि पत्थर अब अपनी जगह चला जा। हजरात जब वो पत्थर आया था पानी के
की सतह पर सीधा तैरता हुआ चला गया था, लेकिन अब पत्थर को जाने की इजाजत दी जा रही है। अल्लाह अल्लाह, उस एराबी का बयान सुनिए। एराबी कहता है अब वो पत्थर जा रहा है तो कभी दाएं कट जा रहा है, कभी बाएं कट जा रहा है, कभी वो पत्थर आगे जाता है, कभी वो पीछे आ जाता है। मुस्तफा मुस्कुरा रहे हैं, आमिना के लाल मुस्कुरा रहे हैं, हम गरीबों के गमगुसार मुस्कुरा रहे हैं, यासीन लक़ब पाने वाले मुस्तफा मुस्कुरा रहे हैं, मुज़म्मिल मुदस्सिर लक़ब पाने वाले मुस्तफा पा रहे हैं। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन का ताज ज़र्री पहनकर तशरीफ लाने वाले मुस्तफा मुस्कुरा रहे हैं। एराबी से मुस्तफा कहते हैं, एराबी को समझ में आया, कहता है हाँ या रसूल अल्लाह, समझ में आ गया। ये पेड़ भी कलमा पढ़ रहा है, ये पौधे भी कलमा पढ़ रहा है, ये शजर भी कलमा पढ़ रहा है, ये हजर भी कलमा पढ़ रहा है, ये बर्ग भी कलमा पढ़ रहा है, ये समर भी कलमा पढ़ रहा है। या रसूल अल्लाह, सारी कायनात के ज़र्रे ज़र्रे आपका कलमा पढ़ रहा है, आप पे दुरूद व सलाम पढ़ रहा है। अब वो एराबी कहता है, ए अल्लाह के नबी, देर मत कीजिए, कलमा पढ़ा कर हमें दाखिल इस्लाम कर लीजिए। अल्लाहु अकबर। वो एराबी कलमा पढ़ता है और दाखिल इस्लाम हो जाता है। आला हज़रत सरकार इसी को लेते हैं कि है दमे ईसा से चाचा शीली राली हाथ में, संगरेज़े पाते हैं शीली मकाली हाथ में। अरे मालिक ये कौनैन है, को पास कुछ रखते नहीं, तो जहां की नेमतें हैं उनके खाली हाथ में, तो जहां की नेमतें हैं उनके खाली हाथ में। अज़ीज़ाने गिरामी, माशाअल्लाह गिरामी, जनाब अली हुसैन भाई, भाई मुजीबुर रहमान, भाई सजीबुल हक और भाई जनाब आलम हुसैन साहब और मुहिब्बे गिरामी, मुझसे बेपनाह मोहब्बत करने वाली शख्सियत जनाब अब्दुल वाहिद भाई, इन हज़रात ने मोहब्बतों का मुज़ाहिरा किया है। मैं दिल की अथाह गहराई से दुआ करता हूँ कि रब्बे कदीर इन हज़रात के दीन और दुनिया को बेहतर से बेहतर बना दे और अल्लाह ताला हुब्बे रसूल के साथ हुब्बे उलमाए ज़वील एहतराम, उलमाए अहले सुन्नत भी हम सब के सीनों में अल्लाह ताला मुजज़्ज़ल फरमाए। जरा मोहब्बत से सभी लोग हाथ उठा के कहिए, या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, या नबी अल्लाह। अब माशाअल्लाह मुहम्मदी रंग सब पे चढ़ गया है। मुहम्मदी रंग जब चढ़ता है तो इतनी आसानी से नहीं उतरता है। बिलाल पे मुहम्मदी रंग चढ़ा है तो बिलाल ने कहा, जब जिस्म के खार हजरत बिलाल के जलाए गए थे तो बिलाल ने यही नारा लगाया था कि जान मांगो तो जान देंगे, माल मांगो तो माल देंगे। अरे मुझसे ये कभी ना होगा कि नबी का दिया चाहो जलाल देंगे, नबी का दिया चाहो जलाल देंगे। अल्लाह अल्लाह, थाना मंडी वालों के ऊपर रंगे मुहम्मदी चढ़ गया है इंशाअल्लाह तबारक व तआला, और ये रंगे मुहम्मदी तादेर कायम रहेंगे इंशाअल्लाह। देखिए आपके खतीब व इमाम की आमद हो रहे हैं, सभी लोग खड़े होकर के उनका इस्तकबाल कीजिए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, हज़रत अल्लामा मोहम्मद अली ज़ियाई साहब क़िबला ज़ियाई, नारे तकबीर, नारे रिसालत। बैठिए माशाअल्लाह। मोहब्बत से कहिए सुभान अल्लाह। आला हज़रत यूं ही ने कहते हैं कि हश्र तक डालेंगे हम पैदाइशे मौला की धूल, मिसले फारस नजद के किले गिराते जाएंगे और खाक हो जाए अदू जल कर मगर हम तो रज़ा। अरे दम में जब तक दम है जिक्र उनका सुनाते जाएंगे, दम में जब तक दम है जिक्र उनका सुनाते जाएंगे। अज़ीज़ाने गिरामी, अब आला हज़रत का वो शेर सुनिए। आला हज़रत लिखते हैं कि सबसे औला व आला हमारा नबी, सबसे बाला व बाला हमारा नबी, और खल्क से औलिया, औलिया से रसूल और रसूलों से आला हमारा नबी। क्या खबर कितने तारे खिले छुप गए पर न डूबे
نہ ڈوبا ہمارا نبی۔ اللہ اللہ، حضرت حلیمہ سعدیہ کا بیان سنیے اور اپنے نبی کا اعجاز ذرا ملاحظہ کیجئے۔ حضرت حلیمہ سعدیہ کہتی ہے کہ جب میں مکہ گئی تھی تو فاقہ کشی کر کے گئی تھی، فاقہ کشی کر کے گئی تھی۔ ہمارا قبیلہ سعد میں ایک دن کھانا بنتا تھا تو دو دن لوگ بھوکا رہتے تھے، چولہے میں آنچ نہیں جلتے تھے۔ لیکن اللہ جب میں مکہ گئی ہوں اور عبداللہ کے در یتیم، ہم غریبوں کے آقا جناب محمد رسول اللہ کو لے کر کے آئی ہوں، اور جیسے ہی مصطفیٰ جان رحمت کا قدم ہمارا قبیلہ سعد پہ پڑا ہے، ہر طرف ہریالی آ گئی ہے، ہر طرف بہاریں آ گئی ہے، ہر کسی کا چہرہ کھلنے لگا ہے، ہر کسی کے چہرے پہ مسکراہٹ آ گئی ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ عزیزان ملت اسلامیہ، کیسے مسکراہٹ آئی ہے اب ذرا دیکھیے۔ حلیمہ سعدیہ کا بیان ہے کہ میں عبداللہ کے بیٹے عبداللہ کے در یتیم کو لے کر قبیلہ سعد آ رہی تھی نا، تو جہاں جہاں پہ دھوپ پڑتی تھی میں نے دیکھا کہ آسمان سے بادل آتا تھا اور محمد کے سروں پر سایہ کر جاتا تھا۔ اللہ اکبر۔ اور کہتے ہیں کہ پہاڑی صلاۃ و سلام کے نغمات پیش کر رہے تھے، اور جب قبیلہ سعد میں جب ہمارا آنا ہوا تو آپ کے آنے کی وجہ سے لوگوں میں خوشیاں آ گئی۔ اب دھیرے دھیرے مصطفیٰ کی عظمت لوگوں میں عام ہونے لگی، مصطفیٰ کا وقار لوگوں میں عام ہونے لگا، مصطفیٰ کا معجزہ لوگوں میں عام ہونے لگا ہے۔ اللہ اکبر۔ اب عالم یہ ہے کہ قبیلہ سعد میں کوئی بیمار پڑتا تو اپنے بیٹے کو گود لیتا اور سیدھا حلیمہ کے گھر آ جاتا اور کہتا حلیمہ میرا بیٹا بیمار ہو گیا ہے، اس کے سر پہ اپنے بیٹے کا ہاتھ رکھوا دو نا، تیرا بیٹا ہاتھ رکھ دے گا، ہاتھ مصطفیٰ کی برکت سے اللہ میرے بیٹے کو شفا عطا کر دے گا۔ اعلیٰ حضرت سرکار فرماتے ہیں کہ ہاتھ جسم کو تھا غنی کر دیا، موجے بحر سماعت سخاوت پہ لائق و سلام۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ لوگ آتے کہتا کہ حلیمہ ہمارے گھر کی عورتیں بیمار ہیں، ایسا کرو نا اپنے بیٹے کا قدم ذرا اس پیالے میں دھلوا دو، تیرے بیٹے کا قدم اس پیالے میں دھل جائے گا، قدم مصطفیٰ جس پیالے میں دھل جائے گا وہ پانی میں اپنے گھر کی خواتین کو، بیمار خواتین کو پلا دوں گی۔ اللہ تعالیٰ قدم مصطفیٰ کی برکت سے بیماروں کو شفا عطا کر دے گا۔ اللہ اکبر۔ اعلیٰ حضرت سرکار لکھتے ہیں جس کے قدموں کا دھوبن ہے آب حیات، ہے وہ جان مسیحا ہمارا نبی، ہے وہ جان مسیحا ہمارا نبی۔ اللہ اکبر۔ اب ایک لوگ آیا، دو لوگ آئے، تین لوگ آئے۔ اب حلیمہ کے گھر ہمیشہ ایک لائن لگا رہتا تھا، ایک قطار لگا رہتا تھا۔ حلیمہ سعدیہ نے دیکھا کہ لوگوں کے آنے جانے کا معاملہ بڑھ رہا ہے، اب میں بھیڑ پہ قابو نہیں پا پاؤں گی، تو حلیمہ سعدیہ نے اپنے دروازے پر ایک گڑھا کھودا، اس میں پانی بھر دیا اور مصطفیٰ جان رحمت کا قدم اس پانی میں دھل دیا اور اعلان کر دیا کہ اے قبیلہ سعد کی عورتیں اور قبیلہ سعد کے بغل سے آنے والے عورتیں اور لوگوں، اب تمہیں محمد کو پریشان کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ گڑھا ہے، اس میں میں نے محمد کا قدم دھل دیا ہے، جسے پانی چاہیے اسے لے کر کے جاؤ۔ تاریخ بتاتی ہے اگر بیمار کے لیے لے جاتا اللہ بیماروں کو صحت دیتا تھا، اگر کوئی قرضدار لے جاتا تھا اللہ قرض سے نجات دے دیتا تھا، اگر کوئی مفلس و خلاص لے جاتا تھا اللہ قدم مصطفیٰ کی برکت سے مفلسی دور کر دیتا تھا، خلاصی دور کر دیتا تھا، مجبوری دور کر دیتا تھا، بے حسی دور کر دیتا تھا، رنج کو دور کر دیتا تھا، غم کو دور کر دیتا تھا۔ ارے اعلیٰ حضرت کی نظر جب اس رمایت پہ پڑی ہے تو بریلی کا تاجدار اسی لیے تو کہہ اٹھا ہے کہ سب سے اولا و اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا و بالا ہمارا نبی، اور خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول
رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی۔ اللہ اللہ عزیزان ملت اسلامیہ، آخری بات سنیے، حضرت حلیمہ کہتی ہے کہ انقلاب آ گیا، لوگوں میں خوشیاں آ گئی، لوگ ذوق اور ذوق میرے گھر آنے لگے۔ کوئی کہتا حلیمہ مہنگائی بہت ہے، رات رات بھر اپنے گھر میں تم چراغ جلا کر رکھتی ہو، روغن کہاں سے لاتی ہو؟ تو حلیمہ کہتی ہے کہ جس دن سے میرے آنگن میں محمد آئے ہیں، ذرا محبت سے کہیے سبحان اللہ، جس دن سے میرے آنگن میں میرے گھر میں محمد آئے ہیں، اللہ کی عزت کی قسم اس دن سے میں نے کوئی چراغ جلایا ہی نہیں ہے۔ جو روشنی تم دیکھتی ہو وہ مصطفیٰ جان رحمت کے رخ انور کی روشنی ہے۔ اعلیٰ حضرت سرکار نے اسی لیے تو لکھا ہے کہ چمک تو سے پاتے ایسا پانے والے، میرا دل بھی چمکانے والے، اور برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت بدوں پر بھی برسانے والے۔ ذرا محبت سے کہیے سبحان اللہ۔ عزیزان گرامی، وقت دامن گیر ہے، ابھی بغل میں بھی آپ کے صابری جامع مسجد میں بھی خطاب ہونا ہے، پھر بستی بھی جانا ہے انشاءاللہ، طبیعت بھی ناساز ہے۔ اتفاق دیکھیے، اللہ کے کرم سے 2.5 سال مکمل ہو گئے، کبھی کوئی پریشانی نہیں آئی، اور آج کچھ محنت زیادہ ہو گئی جس کے سبب سے کچھ دشواریاں ہو گئی۔ آپ حضرات دعا کر دیجئے کہ اللہ صحت کاملہ عاجلہ دائمہ عطا فرمائے۔ انشاءاللہ پھر گفتگو ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دل کی عطا گہرائی سے دعا ہے کہ رب قدیر جناب شمشل بھائی اور اس گلی کے تمام باشندگان کو، بالخصوص دانا منڈی کے باشندگان کو، اللہ دین و دنیا کے تمام طرح کے خیر، تمام طرح کی بھلائی، تمام طرح کی ترقی، تمام طرح کے عروج اور تمام طرح کی رحمت سے اللہ تعالی مالا مال فرمائے۔ بالخصوص رحمت للعالمین لقب پانے والے رحمت والے آقا کا صدقہ اللہ ہم غریبوں کے دامن میں اللہ تعالیٰ ڈال دے۔ اس شعر کے ساتھ گفتگو تمام ہے کہ یا رسول اللہ سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، یا باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے، لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا کہ خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے۔ استغفر اللہ لی ولکم اجمعین۔ السلام علیکم۔